अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे भाइयों दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं आपका डॉक्टर मोहम्मद आज़म समीर और आज है जी बहुत ही अजीब सा दिन है। सही पूछे तो कभी धूप हो जाती है, कभी छाँव हो जाती है, लेकिन ज़िंदगी में धूप छाँव तो चलते रहते हैं दोस्तों। आज जो मैं चीज़ आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ वो समझ लें कि एक डिस्कवरी है आप लोगों के लिए, और ये उन लोगों के लिए है कि जो सफ़र करते हैं एरोप्लेन्स का और अभी बिगनर्स हैं और जिनको पता नहीं है कि ये टर्बुलेंस होती क्या, यानी कि जहाज़ ऐसे ऊपर नाचता क्यों है दोस्तों। तो इस सिलसिले में ये वीडियो है बहुत ही मज़ेदार, इन्फॉर्मेटिव, और आपको चाहिए कि इसको अच्छे तरीके से सुनें दोस्तों। सबसे पहली बात तो ये है कि ये ज़हन में रखें कि जहाज़ के अंदर जब आप सफ़र कर रहे हों, पहली दफ़ा कर रहे हो, दूसरी दफ़ा कर रहे हो, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनको एक हाइप क्रिएट कर दी जाती है कि वहाँ पे बहुत ख़तरनाक है, डेंजरस है। ये ऐसा वैसा कुछ नहीं है। आप ज़हन नशीं कर लें कि दुनिया की सबसे सेफस्ट तरीन सवारी जहाज़ है। अल्लाह ना करे अगर कोई इस तरह के हादसात होते हैं तो वो शाज़ो नाज़र ही होते हैं, और वो भी आपको साल में कोई एक आधी नज़र आता है। और बसेस में, कार्स में, बाइक्स में आप देख लें कितने हादसात हमारे सामने रूनमा हो चुके होते हैं। तो क्वेश्चन ये उठता है कि लोग कहते हैं जी टर्बुलेंस बहुत डेंजरस होती है। आप भी जब जाते हैं तो जहाज़ जब ऐसे थर थर ऊपर कांपता है तो वो कैसा मंज़र होता है मैं आपको बताऊँ। वो बहुत ही ख़तरनाक मंज़र होता है। आई अंडरस्टैंड, लेकिन उससे भी ख़तरनाक ये होता है कि जब आप डर जाते हैं तो आपने डरना नहीं है, ऐसा वैसा कुछ नहीं होता। तो पहले बात करते हैं जी टर्बुलेंस होती है दोस्तों। ये फ्लूइड डायनामिक्स होते हैं, इनको टर्बुलेंस भी कहते हैं, टर्बुलेंट भी कहते हैं। ये सर्फ में, रिवर्स में, वॉर्टेक्स में, प्लेन की शक्ल में, या आपको हवाओं में, क्लियर हवाओं में आपको ये होते नज़र आएंगे। ये टर्बुलेंस है क्या? अगर हम खाली इसी की बात करें, एरोप्लेन्स की बात करें, तो दोस्तों ये फ्लूइड डायनामिक्स ऐसे होते हैं जब स्मोकी वेदर होता है, या फ्लूइड उसमें ज़्यादा होता है, या झक्कड़ आए होते हैं, या वॉर्टेक्स आए होते हैं, या ऊपर आसमान पे बारिश की वजह से, आंधी की वजह से, तूफ़ान की वजह, या उससे भी ज़्यादा जब कोई वेव्स फ्लूइड हो जाते हैं, स्मोकी हो जाते हैं, तो जब जहाज़ उस रास्तों से गुज़रता है तो वो फिर ऐसे कांपता है। कांपने से मुराद ये है कि वो हिलता है, तो वो होती है जी टर्बुलेंस। दूसरी बात ये है कि साइंटिफिकली ये किनेटिक एनर्जी होती है जो कि अपना ज़ाहिर करती है। ये अपीयर्ड होती है। ये तो साइंस के या एरोनॉटिक्स के स्टूडेंट्स आपको अच्छा गाइड कर सकते हैं, लेकिन बीइंग अ ट्रैवलर मैं आपको बस इतना बताऊंगा कि ये इतनी डेंजरस नहीं होती। ये 5 मिनट के लिए भी होती है, 10 मिनट के लिए भी होती है जब, और सम टाइम ऐसे होता है कि आधे घंटे तक भी ये टर्बुलेंस होती रहती। तो आपने घबराना नहीं है, कुछ नहीं होता। ज़िंदगी मौत अल्लाह के हाथ है, लेकिन अगर आप घबरा गए तो आपका सारा सफ़र जो है उसका हो जाएगा सत्यानाश, और फिर आप टेंशन में रहेंगे। तो मेरा ख्याल नेक्स्ट सफ़र के लिए भी आपको फिर मुश्किल होगी। तो फिर आप कहेंगे कि मैं सफ़र करूं या ना करूं। पैनिक हो जाते हैं आप। तो पैनिक आपने सबसे पहले नहीं होना। अगर जब आप हो गए पैनिक तो मेरा ख्याल है फिर काम आपके लिए ख़राब है, क्योंकि अगर तो आप रेगुलर मुसाफिर हैं, आप रेगुलर सफ़र करना चाहते हैं, तो फिर आपको पैनिक होना आपके लिए अच्छी बात नहीं। इसके अलावा दोस्तों इसमें कितना को नुकसान हो सकता है, मैक्सिमम ये है कि आपको चोट लग सकती है अगर आपने बेल्ट ना पहना हो। तो इसलिए प्लेन्स के अंदर जब कभी भी टर्बुलेंस होती है तो जहाज़ पे ही वो निशान आ जाता है। पायलट भी ऐलान कर देते हैं जी इतनी आगे टर्बुलेंस है, इसलिए अपने सीट्स पे बेल्ट बांध के रखें। उससे मुराद ये नहीं है कि अल्लाह माफ़ फरमाए कि जहाज़ बीच में से टूट जाएगा, और ये टूट भी सकता है। ये भी मैं आपको बता दूँ, ये इतनी सवियर भी हो सकती है कि आपका जहाज़ टूट भी सकता है, दरमियान से टूट सकता है। तो इसलिए बेटर यही है कि आप अच्छे की उम्मीद रखें, और जब कभी भी प्लेन पे सफ़र करें तो खुला दिल करके अल्लाह को हाज़र नाज़र करके आप बैठे। कुछ नहीं होता, ज़िंदगी मौत वो ज़ात है जिसके पास है। ना किसी से हो सकता है कि आपके लिए कोई रिस्क बढ़ा दे, ना किसी से हो सकता है कि आपको
موت کے گھاٹ اٹھا دے، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو زندگی بخشنے والی ہے، زندگی دوام دینے والی ہے۔ تو یہ ایک موٹیویشنل سپیچ بھی سمجھ لیں، آپ نے گھبرانا نہیں ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ کوشچن ہے کہ کس پارٹ پہ اگر آپ بیٹھیں، فار ایگزامپل اگر آپ اپنے نروز پہ آپ قابو نہیں پا رہے تو کون سا ایسا مقام ہے جہاں پہ آپ بیٹھیں گے تو آپ کی ٹربولنس کم ہوگی۔ ہاں، یہ ایک انٹرسٹنگ کوشچن ہے۔ وہ دوستو جہاز کے سینٹر میں، یا آپ جہاں پہ ونگز ہوتے ہیں نا، اس کے پر ہوتے ہیں، اس کے پاس بیٹھے تو آپ کو ٹربولنس محسوس ہی نہیں ہوگی۔ اس کے علاوہ دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ ٹربولنس سے بالکل ہی بچا جائے تو پھر آپ بوئنگ نہیں بلکہ ایئر بس پہ بیٹھیں۔ جو بڑے جہاز ہوتے ہیں نا، یوزولی انہوں نے لینی ہوتی بڑی فلائٹ، 10 گھنٹے کی، 12 گھنٹے کی، 14 گھنٹے کی، تو ان کے روٹس بھی ویل ڈیفائن اور ویل آرگنائزڈ ہوتے ہیں، ان کو پتہ ہوتا ہے کہاں پہ کتنی ٹربولنس ہے۔ لیکن ایک بات میں آپ کو بتا دوں، اگر اللہ نہ کرے ایئر پمپس آ جائیں، یعنی کہ وہ جس طرح میرے ساتھ ایک ایسے ہوا تھا، میں ملائیشیا جا رہا تھا تو ملنڈو ایئر لائنس پہ تھا، تو جہاز ایسے جا رہا ہوتا ہے، اچانک ایسے ہو جاتا ہے، ایئر پمپ آ جاتا ہے، وہ 1 سیکنڈ کا، 2 سیکنڈ کا بھی ہو سکتا ہے دوستو، تیسرے سیکنڈ میں اگر اللہ نہ کرے تو آپ کی ہتیا بھی ہو سکتی ہے، وہ اتنا ڈینجرس، یعنی کہ جہاز اپنے راستے سے ایسے جا کے نیچے ایسے یکدم ایسے ہو جاتا ہے۔ ایئر بمس بہت ہی ڈینجرس چیز ہے، اللہ تعالیٰ سب کو بچائے، اور ایئر بمس کی وجہ سے بہت سے حادثات بھی ماضی میں ہو چکے ہیں، لیکن اب سائنس نے ترقی کر لی ہے، ان کے جہاز انہوں نے اس طرح ڈیزائن کر لیے ہیں اسپیسیفکلی۔ اور ایک اور میں آپ کو مشورہ دوں گا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی جو ٹربولنس ہے اس کی شدت اور کم ہو جائے تو آپ قطر ایئر ویز پہ سفر کریں، ترکش ایئر لائنس پہ سفر کریں، اور تھائی ایئر ویز پہ جو ایئر بسز ہیں ان کی، اور ایئر چائنا، ان پہ میں نے سفر کیا، اور میں بھی لاہور سے گوانچو جب میں گیا تھا تو ان کی ایئر بس پہ سفر کیا تھا دوستو، یقین کریں ذرا برابر بھی ٹربولنس نہیں تھی۔ یہ نہیں ہوتا کہ ٹربولنس ہونی ہے، اور یہ ہوتا بھی ہے کہ ٹربولنس ہونی ہے، یہ بھی ذہن میں رکھ لیں، یہ ضروری نہیں ہے کہ ٹربولنس ہی ہو، اور یہ ضروری بھی ہے کہ ٹربولنس ہی ہوتی رہے۔ تو اس لیے یہ کچھ مشورے ہیں۔ ایک تو آپ اپنا بیلٹ باندھ کے رکھیں جب کبھی بھی اس طرح کی ضرورت ہے، جب ٹیک آف ہو رہا ہو جہاز یا لینڈ کر رہا ہو تب بھی اپنا سیٹ کا بیلٹ باندھ کے رکھیں، اور جب ٹربولنس ہو رہی ہو تب تو آپ قطعاً نہ اٹھیں، اگر آپ واش روم میں ہیں تو بھاگ کے اپنے کیبن پہ آ جائیں، اپنی سیٹ پہ آ جائیں، تاکہ آپ کو نقصان بہت کم ہو، بلکہ نقصان ہو ہی نہ اللہ کرے، سارے لوگ بخیریت سفر کریں۔ اور اس کے علاوہ حفاظتی تدابیر میں نے یہ بھی بتا دیا، اگر آپ چاہتے ہیں تو زیادہ پیسے خرچیں، قطر ایئر ویز پہ سفر کریں، اس پہ بہت کم ٹربولنس ہے، بڑے جہاز پہ سفر کریں۔ یہ جو چھوٹے جہاز ہوتے ہیں فوکر یا بوئنگ یا جیٹ، یہ تھوڑا سا کام خراب کرتے ہیں کہ اگر موسم خراب ہو تو ٹربولنس آپ کو زیادہ شدت کے ساتھ فیل ہوگی، تو اس کا کوئی حل نہیں ہے یہ فائنل بات ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ اس کا کوئی حل نہیں ہے کہ آپ اوپر جتنے بھی وارٹیکس بنے ہوئے ہیں یا اسموکی ویز ہیں یا اسموکی پاتھس ہیں تو وہ تو ختم ہو، جیسے کہ نیو یارک کی طرف جب آپ جائیں یورپ سے، تو اگر آپ کہیں کہ ٹربولنس نہیں ہونی تو یو آر رانگ، وہاں پہ بہت ٹربولنس ہوتی ہے۔ اگر آپ ہمالیہ کی پہاڑیاں سے پہاڑیوں کے اوپر جا رہے ہوں اور ان کو پہاڑیوں سے آگے کراس کر رہے ہوں، اور اگر آپ کہیں کہ ٹربولنس نہیں ہونی تو یہ بھی بات غلط ہے۔ شانگسی کے کچھ علاقے ہیں، ساؤتھ ایسٹ ایشیا کے علاقے ہیں، اگر آپ کہیں کہ وہاں پہ ٹربولنس نہیں ہونی تو پھر آپ یو آر ایٹ مسٹیک۔ آپ کو کامیابی دے جس مقصد کے لیے بھی باہر جا رہے ہیں، اور کوئی سوال ہو تو بھائی سے ضرور کریں۔ اپنا رکھے خیال، تھینک یو سو مچ۔